यौम सियाह के मौके पर पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ रैलियाँ निकाली गई हैं और मकबूजा कश्मीर के बासियों के साथ जो है वो इजहार यकजहती का इजहार किया गया है। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, जब भी हम मकबूजा कश्मीर की बात करते हैं तो जितनी भी इंटरनेशनल तंजीमें हैं, चाहे वो OIC हो, UNO हो, उसके अलावा ह्यूमन राइट्स वॉच हो, वो सिर्फ मजम्मतें करते हैं लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं कर पाते। तो आपको क्या लगता है कि अमली तौर पर क्या करना चाहिए ताकि कश्मीरियों को हक खुद इरादियत दी जाए कि वो अपना फैसला खुद कर सकें कि आया उन्हें पाकिस्तान के साथ रहना है, हिंदुस्तान के साथ रहना है या फिर आज़ाद रियासत बनना है? देखिए, ये ह्यूमन राइट वॉच, एमनेस्टी इंटरनेशनल, जेनोसाइड वॉच, इन लोगों ने तो अपने तय काफ़ी कोशिश की है कि इन ह्यूमन राइट जो वायलेशंस हैं उनको हाईलाइट किया जाए। और हमारा जो स्टांस है पाकिस्तान का, जो उसका लीगल लोकस स्टैंडाई है, वो UN रेजोल्यूशंस है। और इम्पोर्टेंट रेजोल्यूशन उसमें जो 47, उसके बाद रेजोल्यूशन एक थी 39 एंड 91। तो ये सारी रेजोल्यूशन हैं जिनमें एक क्लियर प्लेबिसाइड के लिए UN ने रोड मैप भी दिया, उसके लिए UN MOGIP एक ऑब्जर्वर्स का सेटअप भी क्रिएट किया और वक्तन भारत को उसमें रिमाइंड भी कराते रहे। मगर इसके बावजूद जब वो नीयत ठीक ना हो तो उसमें सारे अमल जो है वो रायगां जाते हैं। तो भारत ने इस अमल से निकलने के लिए हमेशा कोशिश की है, इसका हिस्सा बनने की कभी कोशिश नहीं की। और आपने ये पूछा कि इसमें अभी क्या करना चाहिए, तो हमारे पास वो समझने के लिए वी हैव टू गो बैक टू द ओरिजिनल सिन जो हुआ था। वो 27 अक्टूबर आज का दिन है जब भारत ने अपनी जो अफवाज थी वो एक इलीगल तरीके से कश्मीर में दाखिल की, क्योंकि उस वक्त तक जो महाराजा हरि सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन नहीं किया था और वो पसो पेश कर रहा था, ना वो पाकिस्तान को एक्सीड कर रहा था ना इंडिया को, और एक रेबेलियन की सिचुएशन थी और उससे घबरा के वो श्रीनगर छोड़ के जम्मू की तरफ भागा। और वो 350 किलोमीटर का रास्ता है, उसमें माउंटेनस इलाका है, वहाँ पे ट्रैवल करते हुए इट इज़ नॉट पॉसिबल कि कोई इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को साइन उस दिन कर दे। और ये फैक्ट है जो अलेस्टर लैम ने कश्मीर अ डिस्प्यूटेड लेगेसी में बड़ी खूबसूरती से वेल रिसर्च्ड आर्गुमेंट्स के जरिए उजागर किया है। एक और राइटर हैं जो स्टैनले वॉलपर्ट हैं, उन्होंने भी ये अपनी बुक में भी लिखा है कि कश्मीर में ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किए बगैर ये इन भारत की जो अफवाज थी वो दाखिल हुई। तो अब वो एक पहली इलीगैलिटी है और उस इलीगैलिटी की वजह से जो भारत की अफवाज हैं वो एक ऑक्यूपाइंग फोर्स है, और जब एक ऑक्यूपाइंग फोर्स होती है तो वो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक इलीगल होती है और उसका कोई भी अमल जो ब्रिगेड साहब, गैर कानूनी ये कब्जा है, बिल्कुल आपकी बात बजा है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं, जब भी जम्मू कश्मीर का जिक्र आता है हम कहते हैं कि जी मॉरली हम कश्मीर को, कश्मीरियों को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकली हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं? क्या प्रैक्टिकली वो चीज़ें, वो इक़दामात उठाए जा रहे हैं जो कि ज़रूरी हैं, स्पेशली जो कश्मीर के लिए हमें इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करते हुए लॉबिंग करनी चाहिए? देखिए, 4 जंगें तो हम लड़ चुके हैं, हमने अपना खून दिया है, हमने अपना हर फोरम पे कश्मीर की वजह से भारत के साथ एक स्टेक होल्डर के तौर पे, क्योंकि वी आर पार्ट ऑफ द डिस्प्यूट, हम एक इसमें शामिल हैं और पाकिस्तान ने हर फोरम पे इसको उजागर किया है। हमारी डिप्लोमेटिक कोशिशों से UN के जो एजेंडे पे ये रेजोल्यूशन अभी जिंदा है, जिसको भारत ने हमेशा निकलवाने की भी कोशिश की है, मगर वो UN सिक्योरिटी काउंसिल आर स्टिल इंटैक्ट। पहले तो वो बात है। दूसरी ये बात है कि इसकी डायमेंशन है जो कि ह्यूमन राइट्स की हैं, जिन पे पाकिस्तान की तरफ से जो लॉयर कम्युनिटी है, जो एडवोकेसी ग्रुप्स हैं, उनकी कोशिशें होती रही हैं, मगर बहुत ज़्यादा और कुछ करने की हमें ज़रूरत है, क्योंकि उनको ये जो न सिर्फ सिफारती महाज पर बल्कि इनको इंटरनेशनल लॉ के महाज पे भी हेल्प की ज़रूरत है। अब जो लीगल इनकारसरेटेड हैं तिहाड़ जेल में, यासीन मलिक और उस तरह के जो बाकी लीडरान, उनकी मदद के लिए, क्योंकि भारत की तरफ से तो उनको कोई किसी किस्म की लीगल इमदाद भी नहीं दी जा रही, तो हम
ایٹ لیسٹ یہ تو کر سکتے ہیں کہ ان کو ہی کوئی لیگل مدد دے دیں. اور اس کے بعد دیر آر کورٹس جو کہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہے, اس میں انڈیویجول لائبلٹی جو لوگوں کے خلاف ہیومن رائٹ وائلیشن ہو رہی ہیں, ان کو قتل کیا جا رہا ہے, ریپس ہو رہی ہیں, ان کا کوئی کریڈیبل ٹینجیبل ایویڈنس لائیں اور اس کو ہم پراپر طریقے سے دنیا کے سامنے اس ریلیونٹ فورم پہ رکھیں. انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کو کہیں کہ اس کی کاگنیسنس لے, اور یونائٹڈ نیشنز ہیومن رائٹ کمیشن کو بھی یہ بتائیں کہ یہاں پہ فیکٹ فائنڈنگ کی جو کمیٹی ہے برگیڈ صاحب وہ جو بھیجے. 5 اگست 2019 کا اقدام ہے, کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کیا گیا, اس کو ریورس کروانے کے لیے اب تک آپ کے خیال میں پاکستان کی جانب سے کیا کوششیں کی گئیں؟ دیکھیں وہ تو ایک بالکل غیر قانونی ایک قدم ہے جو کہ ان کے اپنے کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے بھی غلط ہے. اگر ایک ملک تمام قانونی اور سفارتی جو قواعد و ضوابط ہیں ان کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کسی ملک پہ چڑھ دوڑے تو وہ تو ایک آکوپیشن ہوتی ہے. تو انہوں نے تو پریکٹیکلی کشمیر کا وہ آٹونمی کا 370 اور 35A ختم کر کے اس کو انیکس کر لیا, اس کو یونین ٹیریٹری اسٹیٹ سے تنزلی دے دی گئی ہے. اور نہ صرف اس پہ وہ رکے ہیں بلکہ وہ تو وہاں ڈیموگرافی بھی چینج کر رہے ہیں, ایکالوجی بھی چینج کر رہے ہیں. تو پاکستان نے یو این میں جنرل اسمبلی میں یہ ایشو ہمیشہ اٹھایا ہے. ابھی بھی جب ہمارے وزیر اعظم گئے تھے تو انہوں نے اس قضیے کو اٹھایا تھا. پاکستان میں جو ہیومن رائٹ کاؤنسل ہے جنیوا میں, وہاں پہ ہمیشہ اس کو ایشو کو اٹھایا جاتا ہے. اور اس کے بعد جو انڈیا کے اپنے اندر جو ان کی سپریم کورٹ نے اس کا کاگنیسنس لیا ہوا, چونکہ انڈیا کے اپنے کانسٹیٹیوشن کی یہ خلاف ورزی ہے, تو اس میں جو ہمارے ایڈوکیسی گروپس ہیں وہ کر رہے ہیں. بٹ اس کی جو ریئلائزیشن ہے وہ انڈیا کے اندر سے سینر کے جب تک وہ ایلیمنٹس کو نہیں آئے گی, یہ ان کے اپنے قانون کی خلاف ورزی ہے. کہ 370 کی ایبروگیشن کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنے کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کیا ہے, کیونکہ اس آرٹیکل کو ایبروگیٹ کرنے کا اختیار تو کانسٹیچوئنٹ اسمبلی جو آئین ساز اسمبلی تھی اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر کی جو 50 میں ختم ہو گئی تھی, یہ اس کا اختیار تھا. تو یہ تو ابھی کوئی کر ہی نہیں سکتا. مگر اس کے باوجود اگر ان کی سپریم کورٹ بھی اس کا صحیح طریقے سے فیصلہ نہیں دے رہی تو پھر تو یہ ہے کہ پورا ملک ایک رائٹ ونگ آئیڈیالوجی جو ہندوتوا ہے یہ اس کی لپیٹ میں ہے. تو ایسا تو پھر جو ہے وہ یا تو پوری دنیا کا کانشنس بیدار ہو, OIC کی کنٹریز کے فورم سے ہم کوئی آپ نے جیسے پوری دنیا کی بات کی کہ پوری دنیا کو اس تمام تر معاملے کا نوٹس لینا چاہیے, لیکن سر اگر ہم بھارت کی بات کریں تو بھارت کھلم کھلا دہشت گردی کرتا ہے. پاکستان تو پہلے دن سے کہہ رہا ہے, لیکن بھارت کے اب کینیڈا کے ساتھ بھی جو تعلقات ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں. کل قطر کی جانب سے بھارتی بحریہ کے 5 افسران کو جو ہے سزائے موت سنائی گئی ہے جاسوسی کے الزام میں. یہ جو تاثر تھا کہ بھارت پوری دنیا میں دہشت گردی پھیلاتا ہے وہ صحیح ثابت ہو رہا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی انٹرنیشنلی ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کے خلاف عملی طور پر کچھ نہیں کیا جاتا. جی ایسا ہی ہے, وہ تاثر بالکل درست ہے. بیکاز جیو پولیٹیکلی ان کی ریلیونس بنتی ہے, کیونکہ یہ جو گلوبل پاور کمپٹیشن ہے اس میں وہ امریکہ کے ہرکارے کا کردار ادا کر رہے ہیں چائنا کے خلاف. اور دو کہ انڈیا کے اندر سے بھی اب ایسی آوازیں آ رہی ہیں کہ وہ لوگ کوشچن کر رہے ہیں کہ یہ اسٹریٹجک جو آٹونومی کا کانسیپٹ تھا انڈیا کا وہ کدھر گیا ہے, کیوں وہ بالکل ایک یک طرفہ پالیسی اڈاپٹ کیے ہوئے چائنا کے بھی ساتھ ٹکرا رہا ہے. خطے کے جو جتنے ممالک ہیں ان میں بھی وہ اس کا تعلقات ٹھیک نہیں ہے. باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ.